अस्सलामुअलैकुम नाज़रीन कराम, नई वीडियो में आपको खुश आमदीद कहते हैं। तबले जंग बज चुका है। पाकिस्तान की जानिब से ईरान पर एक बड़ी यलगार की गई है। ईरानी हमले का मुंह तोड़ जवाब दिया गया है। अब इसके बाद सूरत हाल इंतहाई कशीदा हो चुकी है। पाकिस्तान और पाकिस्तान की फोर्सेस रेड अलर्ट पर हैं। डिफेंस सिस्टम अलर्ट है। मगरिब की जानिब से आने वाली परवाज़ों की सख्त निगरानी की जा रही है। पाकिस्तान की तारीख में आज तक कभी मगरिब सिमत से आने वाली परवाज़ों की इस हद तक सख्त निगरानी नहीं की गई जितनी निगरानी अब की जा रही है। पाकिस्तान की जानिब से ड्रोन्स की मदद से, ज़मीनी असले की मदद से, मिज़ाइलों की मदद से जो ईरान पर स्ट्राइक की गई है, वो ईरान की जानिब से जो एक स्ट्राइक की गई थी पाकिस्तान पर, उससे कई गुना ज़्यादा है। इससे डबल ट्रिपल आप कह सकते हैं इंटेंसिटी ज़्यादा है, ताकि ईरान को पता चल जाए कि पाकिस्तान कमज़ोर मुल्क नहीं है। पाकिस्तान को हल्के में नहीं लिया जा सकता। इस तरह से पाकिस्तान पर अटैक करके फिर उसको मजाक नहीं बनाया जा सकता। आपको याद होगा कि फरवरी 2019 में जब भारत ने बालाकोट स्ट्राइक की थी, एक जाली स्ट्राइक, और कहा था कि हमने घुस के मारा है, उसके फौरी बाद दिन की रोशनी में पाकिस्तान ने अटैक किया था। अभिनंदन वाली एपिसोड सबको याद होगी। पाकिस्तान की वो स्ट्राइक इंडियन स्ट्राइक के मुकाबले में डबल थी जब हमने उनके जहाज मार गिराए थे। तो इसी तरह से ईरान ने जो पाकिस्तान पर अटैक किया, बताया गया कि 1 या 2 मिसाइल फायर किए गए, 1 या 2 ड्रोन हमले किए गए, लेकिन पाकिस्तान की जानिब से 7 मुख्तलिफ लोकेशंस पर हमले किए गए हैं। और BLF BLA जो मुख्तलिफ बलोच बागी तंजीमें और उनके टेररिस्ट छुपे हुए हैं रियासत पाकिस्तान पर जो अटैक करते हैं, उनके ठिकानों को निशाना बनाया गया है। और वहाँ पर 7 से ज़्यादा अफराद की अमवात की इतला आ रही हैं। ये सब कुछ हो चुका है, हलचल मच चुकी है। ये होना चाहिए था, नहीं होना चाहिए था, ये एक अलग डिबेट है। क्या इस हद तक कशीदगी को आगे लेकर जाना चाहिए था, या क्या वाकई ईरान को मुंह तोड़ जवाब देना चाहिए था? ईरान को बताना चाहिए था कि हमें हल्के में मत लें। ऐसे नहीं है कि कोई भी आए पाकिस्तान को, जो एक एटमी रियासत है, एक न्यूक्लियर स्टेट है, उस पर अटैक करे, बम फोड़े, सुसाइड अटैक करे, मजाक बनाए। कल मैं इंडियन मीडिया को देख रहा था, वो मजाक बना रहे थे कि पाकिस्तान पर हम भी हमले करते हैं, इधर से अफगानिस्तान की जानिब से भी होते हैं, अब ईरान ने भी हमले शुरू कर दिए हैं। तो एक सोच तो है कि हाँ करना चाहिए, देना चाहिए था जवाब। ठीक है, बिरादर इस्लामी मुल्क है, हमसाया मुल्क है, दोस्त है, लंबी हिस्ट्री है, लेकिन ये क्या हुआ कि कोई भी आए पाकिस्तान पर हमला करके चला जाए? हाँ, सियासी इख्तलाफात होंगे पाकिस्तान के अंदर, डिवाइड होगी, मईशत का मसला होगा, लेकिन ऐसा नहीं हो सकता कि पाकिस्तान पर कोई भी आए हमला करके निकल जाए। अब जब ये सब कुछ हो चुका है, तो क्या इसके बाद हालात ठीक होंगे या ख़राब होंगे? डेफिनेटली ख़राब होंगे, मज़ीद ख़राब होंगे, कशीदगी बढ़ेगी। जैसे कि मैंने कहा कि पाकिस्तानी फोर्सेस हाई अलर्ट है, डिफेंस सिस्टम अलर्ट पर है, सख्त निगरानी की जा रही है परवाज़ों की, और हमलों का अब ख़दशा है और हालात मज़ीद ख़राब हो सकते हैं। ऐसे में क्या पाकिस्तान में इलेक्शन होंगे? तो इसका जवाब है नहीं। अब इलेक्शन होने के फ़िलहाल तो कोई चांसेस नज़र नहीं आ रहे। हम पाकिस्तानी हैं, हमने ज़ाहिर है पाकिस्तान का दिफा करना है, लेकिन कभी हम इसको डीप स्टडी भी करेंगे। ज़ाहिर है जिस तरह से इसराइल खुश हो रहा है, अमेरिका इस हमले को लेकर खुश हो रहा है, इसराइल कह रहा है कि वो जो हमारे मुश्तरका दुश्मन थे ईरान और पाकिस्तान, वो आपस में लड़ पड़े हैं। बहरहाल दुनिया इस पे क्या कह रही है, पाकिस्तान ने जो हमला किया है इस पर क्या कुछ बात कर रही है, इसकी तफसील मैं ज़रा आपके सामने रख देता हूँ। CNN लिखता है कि पाकिस्तान कैरीज आउट मिलिट्री स्ट्राइक ऑन सेपरेट्स टारगेट इन ईरान फॉलोइंग डेडली अटैक ऑन इट्स ऑन सोइल बाय तेहरान। तो ईरान CNN कह रहा है कि ईरान की जानिब से जो हमला किया गया था उसका भरपूर तरीके से पाकिस्तान ने जवाब दिया है। इसके अलावा खबर आई है कि पाकिस्तान ने जो ईरान पर हमला किया है उसमें BLA और BLF के 3 ठिकानों में निस्फ दर्जन से ज़ायद अहदाफ को निशाना बनाया गया। सरहद से 40 से 50 किलोमीटर अंदर ये कार्रवाई की गई, और हवाई जहाज़, ज़मीनी असला इस्तेमाल किया गया। जदीद तरीन हथियार इसमें इस्तेमाल किए गए, कातिल ड्रोन और डिफरेंट असला इसमें इस्तेमाल हुआ। जैसे कि मैंने आपको बता दिया कि पाकिस्तानी फॉरेन मिनिस्टर जलील अब्बास जिलानी की जानिब से कल कह दिया गया था कि हम हमला कर सकते हैं, आप हमारा मजाक मत बनाएं। एक तो आपने अटैक किया है,
دوسرا کہتے ہیں ہم نے پاکستان پر نہیں کیا، ہم نے تو اپنے دہشت گرد مارے ہیں۔ پھر الجزیرہ کی خبر ہے کہ پاکستان ایران اٹیکس ایٹ لیسٹ 7 کلڈ ان ایران سدرن بارڈر، یعنی 7 کے قریب مارے گئے ہیں۔ این ڈی ٹی وی جو انڈین میڈیا ہے وہ کہتا ہے کہ پاکستان ریٹیلیٹ ود اسٹرائک آن ملیٹنٹ ٹارگٹس ان ایران 7 کلڈ، یہ بھی 7 دہشت گردوں کے مارے جانے کی اطلاع دے رہا ہے۔ پھر ایک عالمی جریدہ کہتا ہے کہ پاکستان ریٹیلیٹس ود اسٹرائک ان سائڈ ایران ایز ٹینشنز اسپیل اوور، یعنی ٹینشن اب بڑھ گئی ہے، کشیدگی جو ہے وہ اب بڑھ گئی ہے۔ پھر الجزیرہ ہی دوسری خبر لگاتا ہے کہ پاکستان لانچڈ ملٹری آن ایران ان ریسپانس آف بامبنگ، یعنی ایران نے پاکستان پر جو بامبنگ کی تھی اس کے جواب میں پاکستان کی جانب سے سٹرائک کی گئی ہے۔ ایسے میں اسرائیل کیا کہتا ہے؟ اسرائیل کا اخبار ہے وار روم، وہ لکھتا ہے کہ اٹ از اے ٹیسٹامنٹ ٹو دا گریٹ انڈین اسرائیل ریلیشنشپ دیٹ بوتھ آف آور ریجنل اینیمیز فائٹنگ ایچ ادر، مطلب یہ کہ انڈیا اور اسرائیل خوش ہیں کہ ان دونوں کے دشمن آپس میں لڑ رہے ہیں، یعنی اسرائیل اس کو چل کر رہا ہے، انجوائے کر رہا ہے۔ اب جب یہ حملہ ہو گیا اس کے بعد پاکستان کی جانب سے پہلا رد عمل دیا گیا، دفتر خارجہ کی جانب سے کہا گیا ہے کہ اس پر محتاط رپورٹنگ کریں، کوئی فیک نیوز، کوئی جعلی خبر نہ لگائیں، کیونکہ دونوں اسلامی ممالک ہیں، ایسا نہ ہو کہ جنگ کشیدگی میں بدل جائے اور جو ہے وہ غلط افواہیں پھیلیں، اس لیے غلط خبریں نہ اپلوڈ کریں، تصدیق کر کے خبریں چلائیں۔ اب پاکستان نے ایران سمیت مغربی سمت سے آنے والی تمام پروازوں کی سخت مانیٹرنگ شروع کر دی ہے۔ مغربی سمت پر فضا میں ہونے والی ہر سرگرمی کو سختی سے مانیٹر کیا جا رہا ہے۔ ترجمان دفتر خارجہ کہتا ہے کہ پاکستان گزشتہ کئی ماہ سے ایران سے رابطے میں تھا۔ پاکستان ایران کو قریبی دوست سمجھتا ہے، ہم ایرانی عوام کا احترام کرتے ہیں۔ ان حملوں کا ہدف ایران نہیں تھا بلکہ دہشت گرد گروہوں کی محفوظ پناہ گاہیں تھیں۔ امید ہے ایرانی وزارت خارجہ کو پاکستان کے اپنے دفاع میں کیے گئے اقدامات کی سمجھ آ گئی ہوگی۔ ایران حملوں کی پیشگی اطلاع پر ہمارا جواب ایبسلیوٹلی ناٹ ہے۔ اس کے علاوہ ایران کی پاکستان میں در اندازی کے باعث چابہار میں جوائنٹ بارڈر ٹریڈ کمیٹی کا اجلاس منسوخ ہو گیا ہے۔ دیکھیں اب میں آپ کو سادہ الفاظ کے اندر بتا دیتا ہوں۔ پاکستان کی جانب سے کہا گیا کہ بھائی جان ایران صاحب، تم ہمارے دوست ہو، تم ہمارے بھائی ہو، ہم تمہارے دشمن نہیں ہیں، ہمارا ایک اچھا تعلق ہے، ہم آپ کا احترام کرتے ہیں۔ ہم نے جو حملہ کیا ہے، ہم نے ایران پر حملہ نہیں کیا، ہم نے حملہ کیا ہے ان پاکستانی دہشت گردوں پر جو وہاں چھپے ہوئے ہیں ایران میں، تو ہم نے ان پر حملہ کیا، ہم نے ان کو مارا ہے، لہٰذا ہم تمہارا احترام کرتے ہیں، ہمارا تمہارے ساتھ اچھا تعلق ہے۔ جس طرح سے ایران نے کہا تھا کہ جب ہمارے انٹرنل معاملات آ جاتے ہیں، ہمارا نیشنل انٹرسٹ آ جاتا ہے، تو پھر ہم ہچکچاہٹ کا شکار نہیں ہوتے، ہم حملہ کر دیتے ہیں۔ ہم پاکستان کا احترام کرتے ہیں، ہم نے پاکستان پر اٹیک نہیں کیا، ہم نے جیش العدل پر، جو کہ ایک اسرائیلی تنظیم ہے، اس پر حملہ کیا۔ پاکستان کو ہم نے نشانہ نہیں بنایا، ہم پاکستان کی عزت کرتے ہیں۔ تو سیم اسی طرح کے نپے تلے الفاظ میں یہ جواب دیا گیا ہے، اسی طرح کا رد عمل وزارت خارجہ کی جانب سے آیا ہے۔ لیکن ایران کی جانب سے جو حملہ کیا گیا تھا اس سے کئی گنا زیادہ یہ رد عمل ہے۔ ظاہر ہے ٹینشن بڑھے گی، حالات خراب ہوں گے اور الیکشن ڈیلے ہونے کا بھی خطرہ ہے۔ اللہ تعالیٰ دونوں ممالک پر رحم کرے۔ میرا اگر ذاتی رد عمل آپ پوچھیں تو میرے خیال میں پاکستان کو تحمل سے کام لینا چاہیے تھا، شاید اس نوبت تک معاملات کو نہیں جانا چاہیے تھا۔ لیکن یہ بھی سچ ہے کہ ہم پاکستانی ہیں اور ہم کسی کو الاؤ نہیں کرتے کہ وہ ہمارے ملک پر حملہ آور ہو۔ بہرحال دونوں اسلامی برادر ملک ہیں، دونوں کو ایک دوسرے کا احترام کرنا چاہیے۔ تو ناظرین اکرام، آپ کی اس ویڈیو کے حوالے سے کیا رائے ہے؟ آپ اپنی رائے کا اظہار کامنٹ سیکشن میں ضرور کیجیے گا۔